बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। जिस तरह से नाज़रीन आप जानते हैं कि सोना पंजाब को रिप्रेजेंट करते हुए तकरीबन हमें 2.5 ईयर हो चुका है और काफ़ी कल्चरल लोगों से हमने आपकी मुलाकात करवाई है और इसके साथ साथ हमने आपको पंजाब की डेरेदारी के निज़ाम को भी दिखाया है। इस वक्त हम मौजूद हैं मंडी बहाउद्दीन में और मंडी बहाउद्दीन का एक बहुत बड़ा फेमस गाँव साना, जहाँ की मुमताज़ दो शख्सियात चौधरी हाजी मोहम्मद हयात गोंदल और साले मोहम्मद गोंदल दो भाई थे, जिनका अपना डेरेदारी का निज़ाम था, सियासी निज़ाम था। अगर हम बात प्रेजेंटेशन की करें तो मोहम्मद हयात गोंदल साहब जो हैं वो एमपीए भी रहे और पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते थे। ज़ैलदार फैमिली से आपका तल्लक था। लेकिन बात अगर हम साले मोहम्मद की करें तो ज़ैलदार घराने के साथ साथ वो पंचायत को बड़े बाखूबी तरीके से, एहसन तरीके से रिप्रेजेंट करते थे। इस ख़ानदान के एक चश्म चराग अफजल हयात ज़ैलदार, मरहूम अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उन्होंने घोड़ों का डेरेदारी का निज़ाम और साथ ही साथ सकाफ़त को प्रमोट किया और इसी सकाफ़त के सिलसिले को प्रमोट करने में फिर नायाब हार्स राइडिंग क्लब जो है वो बना, या उसके बानी जो हैं चौधरी सरफराज गोंदल साहब हैं। और इसी तरह से अगर हम बात करें सकाफ़त की तो सकाफ़त को प्रमोट करने में चौधरी मून आफ्ताब गोंदल जो हैं वो भी सरफ़रिस्त हैं। उन्होंने बिलोंग करते हैं, वो इटली से, हाल मुकीम इटली हैं, और उनके भाई मुस्तजाब गोंदल वो भी इटली से हैं। लेकिन दोनों भाई जो हैं सकाफ़त को प्रमोट कर रहे हैं और अफजल हयात साहब की इस रस्म को, इस ख़ानदानी हिस्ट्री को जो है वो साथ लेकर चल रहे हैं। मैं समझती हूँ कि खूबसूरती के साथ घोड़ों के इस सिलसिले को लेकर चलने वाली ये शख्सियात हैं। उनके भतीजे हबीब हयात गोंदल इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो शौकत हयात ज़ैलदार साहब के बेटे हैं और मोहम्मद हयात गोंदल साहब के जो हैं वो पोते हैं। तो नाज़रीन आज हम आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं, न्यू कमर हैं। दूसरे लफ्ज़ बात हम गुलरेज़ गोंदल साहब की करें तो वो डेरेदारी के निज़ाम को या बाकी मामलात को देखते हैं और यही ड्यूटी जो है वो हबीब हयात गोंदल साहब की भी है। आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम मैम, बिल्कुल अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं। सबसे पहले तो आपको वेलकम जी, आप हमारे पास तशरीफ़ लाए, आपका शुक्रिया बड़ा। और आप ये हमारे पंजाब की जो सकाफ़त है इसको प्रमोट कर रहे हैं, इसके लिए आप हमारे पास हाजिर हुए हैं। इंशाल्लाह बड़ी अच्छी खुशी भी हमें हुई है। थैंक यू सो मच। और आपका आने का शुक्रिया भी बहुत। थैंक यू सो मच। अच्छा, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सियासी टॉपिक पर। आपके ख़ानदान के दो मेन जो हैं वो माशाल्लाह से मतलब कहते हैं ना पहचान, रिकग्नाइजेशन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके ज़ैलदारी पर। जिस तरह से आपने आंख खोली और आपका घराना ज़ैलदार था, कैसा लगा ज़ैलदार घराने का चश्मो चिराग बनकर? बस ये एक अल्लाह पाक की इनायत है जी। हम हाजी मोहम्मद हयात ज़ैलदार साहब जो मेरे दादा अबू थे, उनकी इलाके में एक रेपुटेशन थी बहुत, मतलब वो एक शरीफ आदमी थे और सब लोग उनको बड़ी इज़्ज़त की निगाह से इस माशरे में, इस हमारे डिस्ट्रिक्ट में उनको देखा जाता था कि ये एक इंतहाई सादा लोग और शरीफ आदमी है, लोगों की खिदमत करना। तो वो जब हम अपने दादा अबू को उनको देखते थे, उनकी लाइफ स्टाइल को देखते थे, वो उस टाइम से उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ लाहौर जो है उधर से उन्होंने BA की डिग्री हासिल की थी, पार्टीशन से पहले की ये बात है। तो उस टाइम के वो पढ़े लिखे, और सारी जब भी हम उनको देखते थे हमारे दायरे में, डेरे पे हमारे थ्रू आउट जितनी देर वो ज़िंदा रहे हैं, उर्दू अखबार के साथ साथ इंग्लिश अखबार भी हमारी आती रही है, क्योंकि वो ज़्यादा इंग्लिश अखबार भी पढ़ते थे और पढ़े लिखे थे। उनको देखते थे तो उनसे हमें थोड़ी सी वो मिलती थी, एक समझ लें कि हौसला अफजाई होती थी हमारी, और उनकी जो बातें, जो नसीहतें वो हमें करते रहे। 5 वक्त के नमाजी थे, हर वक्त नमाज के लिए उन्होंने नसीहत करनी, और दुनियादारी में उन्होंने बहुत अच्छी जो है वो हमारी जो हमारे वालिद साहब हैं और चचा है हमारे, उनकी, और उसके बाद हम जो पोते थे उनके, तो ख़ास तौर पे भाई अहमद बख्श हैं, हमारे भाई हैं, चाचू अफजल हयात के बेटे हैं जी। उनको बड़ी अच्छी तरह से उन्होंने पॉलिटिक्स की उन्होंने ट्रेनिंग उनको करवाई और लोगों से मुतारफ़ उनको करवाया, और जो पॉलिटिक्स के उनके थे जो भी चाहिए होता है उसमें, तो उसको जैसे वो चेयरमैन भी बने और एमपीए के एमपीए के उम्मीदवार भी रहे हैं, और चेयरमैन भी लास्ट 2 दफ़ा से वो विन कर रहे हैं। तो ये सारी वो हमारे दादा अबू के जो कमाए हुए लोग हैं अभी तक, वो हमारे साथ चल रहे हैं उसी तरह। तो ये उनका बड़ा हमारे पे इस चीज़ पे हम फ़ख्र करते हैं कि हम ज़ैलदार ख़ानदान का हिस्सा हैं। आपने हाजी मोहम्मद हयात गोंदल साहब की बात की, आपके दादा अबू। इसी तरह से अगर साले मोहम्मद साहब की बात करें तो
क्या आपने उनको भी देखा जिस तरह से पंचायत में उनका एक बड़ा नाम रहा, या इस तरह से फैसला बड़ा अच्छा कर लेते थे? डिसीजन करना किसी भी बात पर, मैं समझती हूँ ये भी गॉड गिफ्टेड होता है कि आप किसी की सुलहनामा कर रहे हैं, किसी के मामलात को सॉर्ट आउट कर रहे हैं, तो क्या ऑब्जर्वेशन है आपकी उनके बारे में? मैंने जो दादा अबू थे हमारे सालिह मोहम्मद, उनको देखा है, लेकिन इतना मतलब अपने बचपन में ही उनको देखा है, और तकरीबन 12-13 साल की एज थी मेरी जब उनकी डेथ हुई है। तो हमने जो उनके बारे में देखा और सुने, तो उसमें काफ़ी जो पंचायत के फ़ैसले, हमारे जो दादा अबू थे हाजी मोहम्मद याद एल्दार थे, वो ज़्यादा पॉलिटिक्स और वो उनका वो फील्ड था, तो वो उसको मैनेज करते थे। और पीछे हमारा जो दारा और डेरेदारी है वो सारा सालिह मोहम्मद जो हैं वो मैनेज करते थे। लोग उनके पास अपनी जो मामलात होते थे उनके लिए आते थे, सुलह वगैरह करवानी हो या कोई भी फ़ैसला किसी का आपस में होता था, तो उनमें ज़्यादा जो है वो फ़ैसले उन्होंने इस डेरे पे बैठ के किए हैं सालिह मोहम्मद ने। उनके लिखे हुए फ़ैसले जो हैं वो काफ़ी माने भी जाते थे इलाके में, और ना उन्होंने कभी किसी की सिफारिश मानी। दोनों भाई थे डिसीजन मेकर, जो डिसीजन होता था वो भी उनका बड़ा माना जाता था। जो हमारे दादा अबू हाजी मोहम्मद याद हैं, अपने पॉलिटिक्स में डिसीजन वो दोनों इकट्ठे बैठ के करते थे इस दायरे में, और जो भी उन्होंने कदम उठाना होता था तो उसमें वो बड़ा उनका भी किरदार है हमारी फैमिली में। माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त। जिस तरह से हबीब साहब आपने माशाल्लाह से सियासत या पंचायत पर बात की है, आपके ख़ानदान का ये वतीरा और माशाल्लाह से बड़ी अच्छी खूबसूरत सी पहचान भी है। अफजल हयात साहब ने घोड़ियों या घोड़ों का आगाज़ कब किया और कैसे वो मतलब एक अच्छे राइडर बने? उन्होंने जी जो मेरी तो ये बर्थ से पहले की बात है, जब वो करते रहे हैं राइडिंग वगैरह। असल में ये हमारे चाचू जो हैं अफजल हयात, ये तहसीलदार थे। अटक में भी इन्होंने ड्यूटी अपनी सर अंजाम दी है, मरी में इन्होंने दी है, और ये काफ़ी मतलब उन इलाकों में। और उसके बाद इनका तल्लक जो लोगों के साथ भाईचारा, और ये बड़े जो सरगोदा के हमारे बहुत ज़्यादा अच्छी फैमिलीज हैं उनके साथ उनके बड़े अच्छे तल्लक से, उधर से उनको वो घोड़सवारी का आगाज़ उन्होंने किया। तो उस टाइम ज़्यादा, आजकल तो नेज़ाबाजी जो है वो घोड़ों पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, तो जब उन्होंने की थी उस टाइम ज़्यादा घोड़ियों पे की जाती थी नेज़ाबाजी। तो उस टाइम उन्होंने वो घोड़ियाँ भी अपनी रखी, और नेज़ाबाजी उन्होंने बड़ी अच्छे नेज़ाबाज थे, अच्छे सवार थे। तो सबसे पहले उन्होंने हमारी फैमिली में तो उन्होंने मुतारफ़ करवाया इस खेल को, और ये काफ़ी तकरीबन ये 1970s की जो है आगाज़ है, उस टाइम से वो करते रहे। तो उसके बाद फिर जब उनकी डेथ हुई है, तो उसके बाद तो इस तरह हमारे पास राइडर भी नहीं था। दादा अबू थे हमारे, वो नेज़ाबाज तो नहीं, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक घोड़ा या घोड़ी उन्होंने अपनी सवारी के लिए वो उन्होंने हमेशा रखी है। 2 टाइम वो उस पर सवारी करते थे। डेरा पे बाहर जाना, भैंसों वगैरह का कोई देखने के लिए, तो वो घोड़ी पे ही जाते थे, और सारी अपनी ज़मीन को चक्कर वगैरह वो घोड़ी पे 2 टाइम वो लाजमी सवारी करते थे। क्योंकि वो हमने अपनी फैमिली में उन्होंने एज आ नेज़ाबाजी शुरू की चाचू अफसल ने, तो उसके बाद फिर हमने अपनी फैमिली में ये घोड़ा और घोड़ी ये हम शुरू में देखते ही आ रहे हैं। इस तरह से मून अफ्ताब साहब ने आगाज़ किया और माशाल्लाह से अच्छे सवार बने, और मुस्तजाब साहब ने किया, तो जिस तरह से वाइस चेयरमैन भी हैं क्लब के मुस्तजाब साहब, तो ये टेन्योर कितने, कब इन्होंने आगाज़ किया, और आपकी इंस्पिरेशन इन लोगों से या इस गेम से कब से है? इन्होंने तो पहले जब ट्रेनिंग असल में जो हमारे चाचू हैं मून अफ्ताब गोंदल जी, इन्होंने काफ़ी टाइम अपनी यंग एज में इन्होंने राइडिंग शुरू की। ये भाई अहमद बख्श जो हैं अफसल हयात के बेटे, ये भी काफ़ी अच्छे राइडर रहे हैं। तो इन्होंने दोनों ने अपनी यंग एज में उस टाइम नेज़ाबाजी शुरू की थी। तो शुरू करने के बाद इन कुछ मामलात ऐसे मतलब अपने फैमिली में बाहर सेटल होना पड़ गया, और भाई अहमद बख्श जो है उनको सियासत वगैरह से टाइम बहुत कम मिलता था, तो वो एकदम से जो है वो हमारा उस टाइम ख़त्म हो गया। अब तकरीबन 6-7 साल पहले से भाई चाचू जो है मून अफ्ताब, इन्होंने शुरू किया है नेज़ाबाजी का शौक़। शुरू से राइडर भी थे, शौक़ भी था, और ये नेज़ाबाजी में असल जिन लोगों को शौक़ होता है या जो लोग राइडर हैं, उनको ये एक शौक़ की हद नहीं रहती, ये उनका कन्वर्ट
عشق میں آپ سمجھ لیں یا کوئی ان کو کوئی بھی دنیا کے معاملات وہ اپنے کرتے رہتے ہیں، لیکن آخر وہ واپس ان کے ایک وہ لاشعور میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہم نے اس طرف واپس آنا ہے۔ واپس وہ اس شوق پہ 5-7 سال پہلے آئے ہیں واپس، اور بڑے اچھے طریقے سے آئے ہیں۔ اور رائڈنگ کی جو بات ہے وہ رائڈنگ انہوں نے ابھی نہیں اسٹارٹ کی۔ رائڈنگ جو ہے وہ چچو مون کی جو ہے وہ کافی عرصہ پہلے، بڑے وہ ینگ ایج میں انہوں نے تقریباً وہ اس ٹائم 13-14 سال کے تھے جب وہ اس ٹائم سے وہ رائڈنگ اور نیزہ بازی کر رہے ہیں۔ زبردست ہے۔ مون آفتاب صاحب نے جس طرح سے نیزہ بازی کا آغاز کیا یا اس طرح، تو آپ نے کب وہ آتے ہیں؟ پھر اوبیسلی وہ باہر بھی ہوتے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ ڈیرا یا سسٹم کو چلانا اتنا ایزی بھی نہیں ہے، تو کس طرح سے ہر چیز کو وہ مینیج کرتے ہیں؟ کب آتے ہیں؟ نیزہ بازی کے کتنے سیکشن مطلب نیزہ بازی کے جشن میں جاتے ہیں، یا کب زیادہ کہاں وزٹ رہا ان کا؟ اصل میں ان کا دیکھیں بزنس وغیرہ ان کا اور سارے معاملات جو ہیں وہ اب اٹلی میں وہ کافی ٹائم سے سیٹل ہیں، تو وہ بھی ان کو مینیج کرنا پڑتا ہے، بزنس وغیرہ بھی اپنا، تو اس کے لیے پھر ان کو جب ٹائم ملتا ہے 2-3 ماہ بعد وہ آ جاتے ہیں اور ادھر رہتے ہیں 3-4 ماہ جو وہ پھر ادھر رہتے ہیں، تو اس میں جو بھی میلہ وغیرہ یا جتنے بھی ہوتے ہیں جشن وہ اپنے وہ بالکل اٹینڈ کرتے ہیں۔ اور لیکن 3-4 ماہ جتنی دیر وہ ادھر رہتے ہیں اتنی دیر تو وہ سارا اپنا پراپر میلے وغیرہ وہ کرتے ہیں انجوائے، لیکن اس کے بعد پھر جب وہ ادھر چلے جاتے ہیں اپنے بزنس وغیرہ کو دیکھنے کے لیے، تو پھر پیچھے ان کے ہارس وغیرہ وہ پھر سارے ہم چچو گل ہیں ادھر، وہ سارا ان کا مینیج کرتے ہیں، ان کا دیکھتے ہیں۔ اور مستجاب صاحب بھی نیزہ بازی کرتے ہیں؟ مستجاب صاحب بھی کرتے ہیں نیزہ بازی، وہ تو انگلینڈ میں گئے ہیں، اب پیچھے ان کا ایک ٹور تھا انگلینڈ میں، تو ادھر انہوں نے نیزہ بازی کی ہے، تو ون بھی کیا ہے ادھر انہوں نے نیزہ بازی میں، تو وغیرہ کرتے رہے ہیں۔ اب کچھ پہلے جو ہے وہ میں بھی اسٹڈی کے لیے لاہور وغیرہ، اور پہلے اسکولنگ میری گجرانوالہ کی ہے، تو ادھر ہاسٹل میں، اور پھر لاہور تو پراپر نہیں ادھر گاؤں میں رہے۔ اب مجھے تقریباً 3-4 سال 5 سال سے میں ادھر گاؤں میں پراپر رہ رہا ہوں، سارا ادھر کی جو پنجاب کا ہمارا کلچر ہے اس کو دیکھ رہا ہوں، تو ایک وہ بلڈ میں بھی تھوڑا سا اس کا افیکٹ ہوتا ہے۔ اس طرح سے مون آفتاب صاحب آپ کے استاد ہیں، تو کتنا مشکل مرحلہ ہے گھوڑے پر بیٹھنا، اس کو کنٹرول کرنا، سیکھنا؟ کیا سیکھا ابھی تک آپ نے؟ تھوڑی سی آگاہی دیں۔ میں نے ابھی تک تو ان سے بہت کچھ سیکھا ہے جی۔ وہ ہمارے ساتھ جاتے تھے رائڈنگ میں، ایک تو جو لگام ہوتی ہے واقعی ان کا طریقہ، کیونکہ میں بالکل پہلی دفعہ ہارس پہ نہ اس سے پہلے کبھی بیٹھا تھا، تو نہ جو مطلب پہلے اپنے بچپن میں ہارس وغیرہ پہ کوئی بیٹھتے رہتے ہیں ان کو تو اتنا ایشو نہیں ہوتا، لیکن میں فرسٹ ٹائم بیٹھا ہوں ایک، تو وہ مجھے جو ہے اس کا لگام وغیرہ کا وہ کافی مجھے ٹائم لگا ہے اس کو سمجھنے میں کہ اس کو کدھر رکھنا ہے اور کیسے پکڑنا ہے اور گھوڑے کو کیسے۔ اس کے بعد جو ہے گھوڑے کو چلانا، اس کو مطلب کتنا ہم نے اس کو رکھنا ہے ٹائٹ تو وہ نیچے سے پاؤں اپنے صحیح رکھے گا، یا اس کو ہم نے گام چلانا ہے تو کس طرح سے چلانا ہے، اور یہ مطلب ابھی اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ میں فنڈامنٹل چیزیں میں ابھی سیکھ رہا ہوں۔ زبردست۔ اگر کوئی زیادہ گھوڑا تنگ وغیرہ کرنے لگ پڑتا ہے تو اس کو کس طرح سے مینیج کرنا ہے، یا اس کو روکنے کے لیے کیا اقتدامات کرنے ہیں، تو وہ ابھی تک میں ذرا سیکھ رہا ہوں، اور انشاءاللہ ابھی تو ان کے آنے تک وہ تو کہہ رہے تھے کہ میرے آنے تک جو ہے وہ اپنی سیکشن تیار رکھنا، تو لیکن دیکھتے ہیں پھر اللہ بہتر کرے گا، ڈیلی بیسس پہ کر رہے ہیں ٹریننگ۔ کرما والا گھوڑا جو ہے وہ ماشاءاللہ سے سمجھ لیں کہ آپ کے ڈیرے کا فیمس گھوڑا ہے، تو کس گھوڑے پر سب سے زیادہ جو ہے وہ مون آفتاب صاحب نیزہ بازی کرتے ہیں، اور زیادہ تر ٹائم یا ٹینیور یا ان کا پسندیدہ گھوڑا کون سا ہے؟ ان کا یہی پسندیدہ گھوڑا ہے جی، ساوا کرما والا ہے، ساوے رنگ میں ہے جی، بڑا اچھا نیزہ باز گھوڑا ہے، بڑی سپیڈ والا گھوڑا ہے، تو اس کو ایک اس کی چال وغیرہ، اگر وہ جب قدم چلتے ہیں اس کی چال وغیرہ جو ہے وہ بڑی اچھی، اور مطلب بڑا پیارا گھوڑا ہے وہ، باڈی وائز بھی بڑا پیارا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس کے جتنے پوائنٹس ہوتے ہیں گھوڑے کے ان میں وہ الحمدللہ بڑا پرفیکٹ پورا آتا ہے،
تو ایک سپیڈ بھی اس کی بہت زیادہ ہے اور پورا اپنی لائن پہ اپنی پٹی پہ وہ بڑا اچھے طریقے سے نیزہ بازی کرواتا ہے، تو ان کا زیادہ پسندیدہ وہی ہے، بڑا اس پہ ہی وہ کرتے ہیں اور دوسرے پہ نہیں وہ کسی پہ کرتے، جب بھی وہ آتے ہیں تو وہ اپنا گراؤنڈ میں اسی گھوڑے پہ۔ کب تک آپ کو امید ہے کہ آپ ایک اچھے سوار کی طرح جو ہے میدان میں جائیں گے اور جشن نیزہ بازی کے کسی بھی میلے کو اٹینڈ کریں گے؟ انشاءاللہ یہ اللہ کو بہتر پتہ ہوتا ہے ان چیزوں کا، لیکن اپنی کوشش ہے کہ جلد سے جلد انشاءاللہ۔ بڑی خوشی ہوتی ہے جی وہ دیکھ کے سب کچھ، اور بڑا ہمیں جو ہے وہ خوشی بھی ہوتی ہے اور ایک فخر بھی محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے گھر کی جو ایک میراث تھی یا وراثت تھی وہ پھر لوٹ کے آ گئی ہے، اور انشاءاللہ پھر اب اس کو ہم جو ہے وہ دوبارہ سے اسی اسٹیج پہ لے جائیں گے جس اسٹیج پہ ہم نے چھوڑا تھا۔ اس طرح سے ماشاءاللہ سے آپ سیکھ رہے ہیں، سیکھنے کا مرحلہ جاری اور ساری ہے، اور ماشاءاللہ سے آپ کے گھر میں سیاست، سماجت اور ساتھ ہی ساتھ ثقافت ساری چیزوں سے بھرا پڑا ہے ماشاءاللہ، اور پنچایت میں سمجھتی ہوں کہ بہت کامیاب اور قدیمی اور بہت اچھا رول جو صالح محمد صاحب ادا کرتے رہے، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے۔ جس طرح سے آپ ایک اچھے سوار بننے کے خواہش مند ہیں، آنے والی ینگ جنریشنز کو کیا پیغام دیں گے؟ ینگ جنریشن کو یہی پیغام ہے جی، ایک تو یہ بڑا اچھا شوق ہے اور اس میں بہت اچھی ایکٹیویٹیز ہے۔ دوسرے جو شوق ہیں اپنے آج کل جو ینگ جنریشن میں آپ دیکھ لیں لوگوں کو شوق ہے، کسی کو گاڑیوں کا شوق ہے، کسی کو اپنا فرینڈ سرکل جو ہے وہ بنانے کا شوق ہے، اور اس طرح کی کسی کو ہے کہ میں دنیا داری جو ہے اس کا شوق ہے۔ ان سب چیزوں کو آپ دیکھ کے اگر میں نے دیکھ کے لے آئیں تو یہ گھوڑ سواری جو ہے یہ جڑ ہے اس ہر چیز کی۔ اگر آپ اس میں انٹر کر جاتے ہیں تو آپ دنیا دار بھی ہیں، اگر اس میں انٹر کر جاتے ہیں تو آپ ڈیرے دار بھی ہیں، اس میں انٹر کر جاتے ہیں تو آپ اگر گھوڑ سواری میں یہ سارا شروع کرتے ہیں تو ایک آپ کا شوق بھی وہ ساتھ چلتا رہتا ہے، اور آپ کے جتنے دوسرے معاملات ہیں دنیا داری کے، آپ کے جو ہے ڈیرہ داری کے معاملات، وہ سارے اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں، وہ آٹومیٹکلی آپ کے وہ ساتھ چلتے رہتے ہیں۔ تو ینگ جنریشن سے یہی ہے کہ دوسری جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں ان سے اگر آپ کو ان کا شوق ہے تو آپ گھوڑ سواری کی طرف آ جائیں تو وہ شوق آپ کے آٹومیٹکلی آپ کا پیچھا کرتے ہوئے آپ کے ساتھ آ جائیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی حبیب حیات گوندل صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی۔ ماشاءاللہ سے ایک تو وہ انڈر ٹریننگ ہے اور بڑے اچھے طریقے سے وہ جو ہے سیکھ رہے ہیں، اور سیکھنے کا مرحلہ جاری تھا، اور چودھری مون آفتاب صاحب چونکہ واپس جا چکے ہیں اٹلی سے، تو انشاءاللہ اٹلی گئے ہیں تو واپس آئیں گے اوبیسلی انشاءاللہ تعالی، اللہ پاک ان کو خیر و عافیت سے واپس بھی لے کر آئے جب وہ آنا چاہیں۔ تو یہ جو مرحلہ ہے، اگر ہم بات اس خاندان کی لیگیسی کی کریں تو سیاست کی لیگیسی کو لے کر چلنے والی شخصیت احمد بخش صاحب ہیں، اور اگر ہم بات ثقافت کی کریں تو ثقافت کو افضل حیات صاحب کے بعد دوبارہ سے ریپریزنٹ کرنے والے، دوبارہ سے آغاز کرنے والے جو ہیں وہ مون آفتاب صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ جو ہے مستجاب گودل صاحب ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایسی شخصیات ہیں جنہوں نے اپنی لیگیسی کو زندہ رکھا اور اپنے خاندان کی اس لیگیسی کو لے کر چلے، تاکہ ینگ جنریشن یا آنے والے جتنے بھی بچے ہیں ان کو پتہ چلے کہ ان کے خاندان کی ہسٹری کیا ہے۔ تو ہسٹری کو لے کر چلے ہیں، ذیلدار گرانہ ہے آج آپ کی ملاقات ہم نے ان سے کروائی ہے، اور حبیب حیات گوندل صاحب جو ہیں وہ پرعزم ہیں کہ انشاءاللہ تعالی جلد وہ میدان میں اتریں گے اور نیزہ بازی میں ایک کامیاب سوار کی طرح خود کو ریپریزنٹ کریں گے۔ انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔